सूफी, मलामती दरवेश, राइटर, एक्टर, स्याहपोश बुजुर्ग बाबा मोहम्मद यहिया खान की आप बीती। बाबा जी की जिंदगी के पुरस्रार और अजीब वाकयात, बचपन की शरारतों से लेकर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों के सफर की दास्तान, रूहानियत की पुरस्रार और सच्ची कहानी, मादाम आबेरे डेविड कौन थी, Z/ZZ क्या होता है, इल्यूमिनाटी तंजीमें दुनिया में क्या कर रही हैं, शैतान के पुजारी और काले इल्म वाले कैसे सदियों पुरानी रूहों से बात करते हैं, काले इल्म और नूरी इल्म में क्या फर्क है, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी सीरीज पिया रंग काला देखिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अपनी राय से आगाह कीजिए। अब चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। माने कि हमेशा ऐसा ही हुआ है कि इसी रात वही नमाज़े जनाजा वाला मुर्दा हंसता मुस्कुराता हुआ खुश खुश ख्वाब में कहता मिला है कि बाबा जी क्या कमाल का जनाजा पड़ा है कि मेरा तो नंबर लग गया। निकाह भी बेशुमार पढ़ाए सिवाय अपने बच्चों के कि घर के पीर को कोई नहीं मानता और ना ही घर के डॉक्टर से शिफा मिलती है। खुदा जानता है कि जिसका भी बूटा लगाया है वो सदाबहार सा हो गया है। दूसरों की बेरियों पे बरस में एक एक और मेरे पढ़ाए हुए निकाह वाली बीवी पे बरस में कम से कम एक और ज़्यादा से ज़्यादा 3 फल लगे हैं। एक तो ये इसी तीसरे कलमे का कमाल है। दूसरे में चुपके से दूल्हा के कान में कहता हूँ कि पहले बेटे का नाम मोहम्मद अली रखना, दूजे का नाम अहमद अली, फिर चल सो चल। बीवी को अल्लाह की नेमत और रिज्क समझोगे तो हमेशा अल्लाह से नेमतें और खुला रिज्क पाते रहोगे। बीवी के पास जाओ तो पहले सलाम करो, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर हाथ लगाओ और उसे अपने से बेहतर इंसान समझो। हुस्ने सूरत पे ना जाना, हुस्ने सीरत खोजना, उसके सर पे दुपट्टा और आंखों में हया बरकरार रखना, टेढ़ी पसली है, नरम हुई और बर्दाश्त वाला मामला रखना। पिछली सत्रों में इज्जत सादात कहीं लिखा है। इस पे याद आया कि मुझे अक्सर लोग शाह जी कहकर मुखातब करते हैं। अगर आपने मेरी किताब शब्दीदा की कहानी पढ़ी हो, उसमें वारसक का मदनी खान होटल वाला भी मुझे शाह जी कहता था। उसे मैंने बताया था, खान मैं पठान हूँ, सैयद नहीं, मुझे गुनाहगार मत करो। तो उसका जवाब था, खुद तुम पठान हो या तरखान, हम तुमको शाह जी ही बोलेगा। बिल्कुल यही हालत अब भी है कि मैं कह समझा कर तंग आ गया हूँ, मगर कहीं भी कोई मेरी नहीं सुन। शाह जी वाला मामला कम होने के बजाय ज़्यादा ही हो गया है। एक अक्लमंद ने मुझे इसका एक इलाज यूँ बताया कि मैं एक 8x3 की प्लास्टिक की प्लेट लाकट की तरह गले में लटका लूँ, जिस पर जल्दी हरूफ में तहरीर हो, मैं सैयद नहीं पठान हूँ। इस तरह लोग मुझे शाह जी कहने से इज्तनाब बरतेंगे। मगर जब मैंने इसे ये बताया कि भाई मेरे बहुत से मिलने वाले मेरी तरह कोरे चिट्टे अनपढ़ हैं, वो तो अपना नाम लिख पढ़ नहीं सकते, मुझे तो फिर इनके लिए एक टेप रिकॉर्डर भी जेब में फुल लोड रखना पड़ेगा। जब कोई ऐसा चिट्टा अनपढ़ मेरी जानिब आता हुआ दिखाई दे तो फौरन बटन दबा दूँ ताकि मैं सैयद नहीं पठान हूँ की तकरार शुरू हो जाए। कुछ देर खामोश रहने और सोचने के बाद उस अक्लमंद दोस्त ने आखिरी मगर माकूल मशवरा दिया, शाह जी ऐसा करें, आप जी कड़ा करके इश्तिहार दे दें कि मैं फ़लाँ इब्ने फ़लाँ बाकराहत व कबात बसदे मजबूरी और ज़हनी माजूरी अपनी कौमियत पठान बदल कर कौम शाह इख्तियार करता हूँ। आइंदा मुझे फ़लाँ शाह इब्ने फ़लाँ खान पुकारा जाए। आखिर आए दिन अखबारात में लोग अपना नाम बल्कि मज़हब तक बदलते रहते हैं, तो कौम ज़ात बदलना क्या मुश्किल है। अहुए कलम की ज़िकंदे मुलाहिज़ा फरमाएं, है उसे कोई सुकून व सुकूत, पल में कहाँ और अगले लम्हे किधर। सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, कराची, अजमेर, बगदाद, न्यूयॉर्क और अब यहाँ कहीं स्कॉटलैंड के एक नन्हे मुन्ने जजीरे टेरसन आई बात फिर वही कि मैं हाथ में टार्च लिए मादाम आबेरे के फार्म हाउस के रुख पे जख्मी कौवे की तलाश में निकल खड़ा हुआ। अचानक सामने चांद उभर आया। शायद धुंध की कोई दबीज सी चादर चांद के चेहरे से सिरक गई थी। ऐसा साफ और रोशन मुखड़ा
मुखड़े के गिर्द हाला नीलगू माइल बनफशी सा मुकुट, जैसे चांद के गिर्द कई न दिखाई देने वाले नूरानी नुज़ाइदा से चांद बिखरे हुए हों, ऐसा दिलकश मंजर ज़मीन से इंसानी आँख ने कम ही देखा होगा। चांद की जवानी को देखना हो तो समुंदर की गोद में बैठकर देखो, समुंदर की जोलानी को देखना हो तो चांदनी की हंडोल में बैठकर महसूस करो। मैंने टार्च की जर्द रोशनी गुल कर दी थी, इसकी अब ज़रूरत नहीं रही थी। आसमान अब साफ होता जा रहा था। कुछ देर पहले मौजूद आवारा बादलों के काफिले अब न जाने कहाँ चले गए थे। धुंध का सुरमई सा गुबार यूं छट गया जैसे पहले कहीं इसका वजूद ही ना रहा हो। समंदर में खड़े जहाज़ों और कश्तियों की रोशनियां, आसमान पे सितारों की कहकशाएं और जुगनुओं जैसे जुर्मट, पल की पल मुझे यूं महसूस हुआ जैसे खुदा की खुदाई तले मैं अकेला ही खड़ा हुआ हूँ और अल्लाह की रहमत जोश में आई हुई है। ये सारी महफिल, ये चांद सितारे नज़ारे, ये मौसम, समंदर, ये समा, सब कुछ मेरे अकेले ही के लिए। ये समुंदरी सरसराती गुनगुनाती हुई हवा, ये इतरे आब की महकारें और इतरे बादो बारां की फुहारें सिर्फ और सिर्फ मुझे सरशार करने के लिए हैं। मेरे इर्द गिर्द आगे पीछे ऊपर नीचे और नज़दीको दूर की हर शय सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अजीम का वर्द कर रही है। चांद के गिर्द का हाला अब शायद मज़ीद वसी हो गया था, यूं जैसे चांद अपने साइज से कई गुना बड़ा हो गया हो, और शायद इसीलिए चांदनी में भी मज़ीद निखार आया था। अब जैसे हर शय ने अपनी नोक पलक दुरुस्त कर ली थी। चांदनी का वो जो अपना एक ख़ास फसूं होता है, बस इसी फसूं ने जजीरे की हर चीज़ को अपने हिसार में बांध लिया था। भूल ही चुका था कि मैं तो ज़ख्मी कव्वे की तलाश में निकला हुआ हूँ, और शायद अभी भी भूला ही रहता अगर मेरी दाईं जानब करीबी से कहीं कव्वे की क्या क्या क्यों क्यों की आवाज़ मेरी समात से ना टकराती। मैं ठिठक कर दाएं जानब उसे देखने की कोशिश करने लगा। जब वो मुझे कहीं दिखाई ना दिया तो मैं टार्च रोशन करके दाएं जानब कदरे बुलंद सी जगह पे आ गया। यहाँ एक तवील सा चौबी बेंच शायद स्याहों के सस्ताने की सहूलत के लिए पड़ा था। पास ही एक कंक्रीट का तकरीबन 6-7 फुट लंबा खंबा इस्तादा था, जिसके ऊपर लकड़ी का एक क्रॉस, जिस पे जजीरे के चारों सिमतों से मुतल्लक मालूमात लिखी हुई थी। यहाँ भी शुमाली हिस्से की जानब जाना सख्त ममनू लिखा हुआ था। इसी खंबे के नीचे फालतू चीज़ें डालने का बड़ा सा गोल डब्बा भी था। मैं ज़रा की ज़रा के लिए इस बेंच पर बैठ गया। मेरी खुली आंखें इस अंधेरे उजाले में ज़ख्मी कव्वे को तलाश कर रही थी, जो छलावे की तरह मुझे अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रहा था और नज़र भी नहीं आ रहा था। आवाज़ तो यहीं कहीं करीब ही से आती थी। इसी इसरार पे गौर करते हुए चंद हैरान कुन से लम्हे और गुजर गए। सामने शुमाली हिस्से की जानब जो अचानक नज़र उठी तो देखा एक काली सी घटा बड़ी सुरत के साथ जजीरे की जानब उमड़ी आ रही है। ऐसी वाज़ह और स्याह काली कि मैं इसे देखता ही रह गया। जैसे जैसे जजीरा करीब आता जा रहा था, वो काली घटा अपनी बुलंदी छोड़ती जा रही थी। मैं शिशदर सा ये अजीबो गरीब नज़ारा देखने और इसके मुतल्लक सोचने में मगन था कि इस काली घटा यानी शुमाल की तरफ से क्या क्या क्यों क्यों की आवाज़ आई। इस बार मैंने किसी उजलत का मुज़ाहरा करने के बजाय तहम्मुल, सब्र और इंतज़ार करने का फ़ैसला कर लिया। मैंने अपने ज़हन का एक बटन दबाया और पूरी तवज्जो क्या क्या क्यों क्यों की फ्रीक्वेंसी को पकड़ने पे लगा दी। इधर काली घटा का एयरक्राफ्ट भी जैसे लैंडिंग ऑर्डर ले चुका था। मेरी हैरानी अपने उरूज पे पहुंच जाती है जब मैं ये देखता हूँ कि वो काली घटा एक उकाब या जहाज़ की सूरत इख्तियार कर चुकी है, जैसे डायनासोर के ज़माने का कोई देव हैकल, देव मालाई आसमानी परिंदा किसी डायनासोर के बच्चे पे झपटने के लिए आसमान से निशाना बांधकर ज़मीन पर गिरता है। इसी लम्हा फिर कव्वे की आवाज़ आई। मैंने अपना मीटर सेट किया हुआ था। वो मुझसे तकरीबन 25 फीट शमाल मशरकी हिस्से में 95 डिग्री पे था। मैं बड़े हिसाब किताब से उठा, आधे दायरे का चक्कर काट कर उसके सर पे जा पहुंचा। इससे पेशतर कि मैं उस पे हाथ डालता, वो फिर मुझे ऊंचा देकर भागने की सही करने लगा, मगर इस बार वो मेरे हाथ आ ही गया।
اسے گرفت میں لیتے ہی یکدم اندھیرا سا چھا گیا، جیسے بجلی بند ہو گئی ہو۔ پھر ایسی کرخت اور کٹیلی سی آواز بلند ہوئی جیسے کوئی سپر سانک فائٹر طیارہ ہلکی بلندی پہ پرواز کرتا ہوا سر کے اوپر سے گزر گیا ہو۔ میں ہڑبڑا کر اپنے پاؤں پہ ہی بیٹھ گیا، زخمی کوے اور اپنے سر کو گھٹنوں میں دے لیا۔ چند لمحوں کے بعد احساس ہوا کہ آواز کے ساتھ اندھیرا بھی ختم ہو چکا ہے، تو سر اٹھایا، دیکھا کہ وہی دیو ایکل جمبو جیٹ کی مانند آسمانی پرندہ میرے سر پر سے گزر کر اب سمندر کے اوپر بڑی نچلی سطح پہ پرواز کر رہا ہے، بالکل جیسے ہوائی جہاز رن وے پہ اترنے کے لیے ہوائی اڈے کے اوپر چکر کاٹ کر اپنی بلندی کم کرتے ہوئے اپنی سمت سیدھی کرتا ہے۔ کوے کو بھول کر اب میں اس جہازی پرندے کی پرواز دیکھ رہا تھا۔ ایک لمبا چکر کاٹ کر اب وہ پھر میرے اوپر سے گزرنے والا تھا۔ اب میں اسے غور سے دیکھنے کے لیے پوری طرح تیار تھا۔ میں بھاگ کر واپس بینچ پر آ کھڑا ہوا تاکہ میں اسے زیادہ قریب سے دیکھ سکوں۔ میرے خدا، وہ تو اس زخمی کوے کی نسل کے کووں کا ایک بڑا غول میوے پرواز تھا۔ ہزاروں کوے ایسی ترتیب اور نظام کے ساتھ پرواز کر رہے تھے کہ دور سے یا قدرے اندھیرے میں یہی دکھائی دیتا تھا کہ کوئی بڑا سا پرندہ یا جہاز پرواز کر رہا ہے۔ تیسرے چکر میں وہ سطح سمندر کو چھوتے ہوئے تیزی سے میری طرف بڑھ رہے تھے۔ ان کے تیور، رفتار اور رخ دیکھتے ہوئے میرے اندر کہیں خطرے کی گھنٹی سی بجنے لگی، تو میں نے فوراً واپس اپنے کاٹیج کی طرف دوڑ لگا دی۔ بس مجھے اتنا ہی موقع مل سکا کہ لشتم پشتم کسی نہ کسی طرح اپنے کاٹیج میں گھس کر کھٹ سے دروازہ بند کر سکا تھا۔ کھڑکیاں تو پہلے سے ہی بند تھیں۔ اندر سے چٹخنی اور ارل بند کر کے میں نے زخمی کوے کو تختے دراز پر بٹھا دیا۔ وہ اب بھی متوحش سا مجھے دیکھ کر ہانپ رہا تھا۔ میں نے فرسٹ ایڈ کٹ نکالی، اسپرٹ اور روئی سے اس کے بازو کے زخم کو صاف کیا اور ٹنکچر لگا کر معمولی سی پٹی باندھ دی۔ اڑنے کے قابل تو وہ پہلے ہی نہیں تھا۔ پٹی باندھنے کے بعد وہ بالکل ہی ہلنے جلنے کا اہل نہیں رہا۔ اب مجھے اسے کچھ کھلانے کی فکر ہوئی۔ میں نے کچھ نمکین، بسکٹ اور مونگ پھلی اس کے سامنے بکھیر دی۔ اس دوران کاٹیج کے باہر کچھ ٹھک ٹھک ہوتی رہی، مگر میں نے زخمی کوے کی ڈریسنگ میں ادھر دھیان ہی نہیں دیا تھا۔ اوپر ٹین کی مخروطی چھت تھی۔ محسوس ہو رہا تھا کہ اوپر کووں کی اچھی خاصی تعداد بیٹھی ہوئی ہے۔ گو سمندر کے شور میں ان کا غوغا دب سا گیا تھا، پھر بھی کاٹیج کے باہر کافی ہنگامہ سا بپا سنائی دیتا تھا۔ میں نے احتیاطاً ایک بار پھر دروازہ اور کھڑکیاں چیک کی۔ ان کے اندر آنے کا سوال ہی نہیں اٹھتا تھا۔ اب میں سوچنے لگا کہ میں اس مقید حالت میں آخر کب تک اس کال کوٹلی میں بند رہوں گا۔ فوراً خیال آیا کہ جیکب تو صبح آ ہی جائے گا، یا ہو سکتا ہے صبح سے پہلے یہ کووں کی برادری یہاں سے مراجعت کر جائے۔ ایک دم لائٹ غائب ہو گئی۔ آمادہ پیکار کوے، بپھرا ہوا سمندر اور اندر گپ اندھیرا۔ فوراً ٹارچ ٹٹولی۔ اف میرے خدا، ٹارچ غائب۔ یاد آیا کہ ٹارچ تو باہر بینچ پہ کھڑے ہوتے وقت وہیں پہ رکھ دی تھی، اور بعد میں کووں کی پرواز میں ایسا مگن ہوا کہ ٹارچ دوبارہ اٹھانا بھول ہی گیا تھا۔ اب کیا ہو؟ اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارنی شروع کی کہ کہیں جیکب کی ٹارچ مل جائے۔ کوئی کھڑکی دروازہ کھلا ہوتا تو تھوڑی بہت روشنی اندر آتی، مگر یہاں تو در و دیوار، کھڑکیاں سب سیل بند تھے۔ درمیانی چوبی ستون سے ٹکرایا، کبھی ادھر کبھی ادھر، ایسا بکھلایا کہ سمتوں کو بھول گیا۔ کچھ یاد نہ رہا کہ دروازہ کدھر ہے اور کھڑکیاں کہاں ہیں۔ تخت دراز پہ ہاتھ لگا تو وہیں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ تخت دراز میرے والا ہے یا جیکب کا۔ کلیجے پہ نشتر سے کچوکے لگاتی ہوئی زخمی کوے کی آواز ابھری، کیا کیا کیوں کیوں، اللہ یہ کیا کیا کیوں کیوں سے کب میری جان چھوٹے گی۔ آواز میرے پاس تخت دراز سے ہی آئی تھی۔ میں نے ذرا آس پاس ہاتھ پھیرا تو وہ کوا بندھا ہوا مل گیا۔ ہاتھ لگتے ہی پھر وہی کیا کیا کیوں کیوں اچانک میرے منہ سے نکلا۔ چاچی۔ بجلی کا ایک کوندا سا میرے سر پہ لپکا۔ کنپٹیوں سے تیز نیلے رنگ کی شعاعیں سی خارج ہونا شروع ہوئیں۔ دماغ میں جیسے کسی نے کانچ کی چوڑیوں بھرا ٹوکرا اٹھا کر فرش پر پھینک دیا ہو۔ اندھیرے کے باوجود ہر چیز واضح دکھائی دینے لگی۔ چاچی کی برسوں پہلے کی بات یاد آ گئی کہ عراق کے شہر موصل کے قریب ارغون نامی چند گھروں پر مشتمل چھوٹے سے گاؤں کے باہر ایک چھوٹا سا ٹیلہ ہے جو نہ مٹی ہے نہ پتھر،
اور نہ ہی کوئی دانت۔ وہ زندہ ٹیلا ہے اس کوے کا جو سب کووں کا جد امجد ہے۔ اس ٹیلے کے زندہ مساموں سے بالوں جیسی گھاس اگتی ہے۔ ہر مہینے جب پونم کی رات ہوتی ہے ہزاروں کوے معلوم نہیں کہاں سے یہاں پہنچ جاتے ہیں۔ شب بھر یہاں ایک عجیب سا ہا ہو کا عالم رہتا ہے۔ اس شب گاؤں والے سر شام ہی گھروں میں بند ہو جاتے ہیں۔ ایک بار بابا جی نے بتایا تھا کہ کاہن، جادوگر اور ساحر جو کایا پلٹ کا فسون جانتے ہیں وہ اکثر کالے کوے کا روپ دھار لیتے ہیں۔ یہ کوا عام کووں سے خاص بڑا ہوتا ہے یا پھر وہ چھپکلی، چمگادڑ، سانپ، گیدڑ، بڑی سی بلی کی بھی جون بدلنا پسند کرتے ہیں۔ ایسے خبیث کاہن، ساحر اور جادوگر زیادہ تر یہودیوں میں ہوتے ہیں۔ ہندوؤں کے نچلے طبقوں، کالی دیوی کے پجاریوں اور ملحد ملیچ شودروں میں بھی پائے جاتے ہیں۔ یہودی جادوگروں کا یہ مخصوص طبقہ یہودی ملوکیت اور ایک خاص نظریہ قومیت سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ ساحر، کاہن، سحر سامری اور سحر بابلی کے پیروکار اور عالم ہوتے ہیں۔ یہ اپنے جادو کے زور پر ہر سیدھا الٹا کام نکلوا سکتے ہیں۔ ان کے ہاں یہ جادو ایک باقاعدہ سائنس کا درجہ رکھتا ہے اور اس شیطانی علم کی باقاعدہ تحصیل ہوتی ہے جیسے یہ مادام آبیر ڈیوڈ یا جیکب کر رہے تھے۔ بظاہر یہ روحیت کا سلسلہ ہوتا ہے لیکن در پردہ یہ سفلی علوم کا حصول اور تحصیل ہوتی ہے۔ ہمارے ایک بابا جی قدرت اللہ شہاب مرحوم اسرائیل میں اپنے ایک مشن کے دوران ان جادوگروں کے ہتھے چڑھ گئے تھے جس کے نتیجے میں بابا جی کو بے پناہ مشکلات اور عارضوں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ میں خود بھی ان دنوں اسرائیل میں موجود تھا اور ایک آدھ واقعہ کا شاہد بھی ہوں۔ کہتے ہیں کہ شاہ فیصل کے قتل میں بھی ان ساحروں کا بلا واسطہ ہاتھ تھا۔ یاسر عرفات پر بھی بے شمار وار کیے جا چکے ہیں اور بھی لاتعداد واقعات ہیں جو باوجود منظر عام پر نہیں لائے جا سکتے۔ ہماری تاریخ بھی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ یہودی ابلیسی ٹولے کے ساحروں اور قزاقوں نے ہمیں کتنا نقصان پہنچایا، اور آج بھی یہ ہمارے ازلی دشمن ہمارے دشمنوں کے ساتھ مل کر ہمیں کسی بھی موقع پر ذکر پہنچانے سے متعلق نہیں چوکتے۔ ہمارے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین اور خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ اور مابعد بھی لحد مبارک تک کو نقصان پہنچانے سے باز نہ آئے۔ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے فری میسن ہال کلچر اور انسانی احیاء و بہبود کے نام پہ قائم کیے گئے یہ ادارے، یہ تنظیمیں، سوسائٹیاں، کلب ان یہودی ساحروں اور اسلام دشمن قوتوں کی بابنیاں اور کمین گاہیں ہیں۔ جانے سے پہلے ہمارے ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹس میں اپنی رائے دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں اپنی اگلی قسط میں۔ السلام علیکم۔